अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। एक ब्रेक के बाद आपसे मुलाकात हो रही है क्योंकि ईद उल फितर की ज़ाहिर है कि छुट्टियाँ थीं, तो ज़ाहिर है कि इतना न्यूज़ और करंट अफेयर्स और हालात हाज़रा पर बातचीत होती है, तो बेहतर है कि कुछ दिन के लिए ब्रेक लिया जाए। तो अब एक ब्रेक के बाद दोबारा आपसे मुलाकात हो रही है। आज जो आपसे बात करनी है, जैसे आप डेफ़िनेटली जानते भी होंगे कि जो डीजीआईएसपीआर हैं, मेजर जनरल शरीफ साहब, वो जब से डीजीआईएसपीआर तैनात हुए थे, ये आज उनकी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस जैसे कि यूजुअली जब स्टार्ट की उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो उन्होंने यही कहा कि सिक्योरिटी के हवाले से बात होगी, वन पॉइंट एजेंडा होगा। लेकिन ज़ाहिर है कि फिर जो क्वेश्चन आंसर सेशंस हुए, तो उसमें पॉलिटिक्स के ऊपर भी, पंजाब के अंदर इंतखाबात और फिर बहुत से मामलात पर भी बात हुई। तो इसी वजह से आपको उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जो भी उन्होंने कहा वो हेडलाइंस में आपको नज़र आ रही है। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं भी मौजूद था, मैंने भी वहाँ पे एक सवाल किया। 3 चीज़ों के ऊपर मैं आज आपसे बात करूँगा। एक तो आपको ये बताना है कि आपको पता है, और मुझे इसमें कोई शक नहीं है और यही सवाल मैंने उनसे किया भी, कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो भी मसाइल आपको नज़र आ रहे हैं, वो सियासी हों, वो मुआशी हों या सिक्योरिटी के एतबार से हों, या ओवरऑल मुल्क के अंदर एक बेयकीनी की सी सूरत हाल है। इसका वैसे तो बहुत दूर जाए तो वो तो बहुत सी वजूहात हैं, लेकिन जो हालिया सालों में अगर किसी के ऊपर जो मौजूदा जो हालात हैं, किसी पर ज़िम्मेदारी आयद होती है, तो वो मेरे ख़्याल में 2 शख्सियात हैं और इसमें किसी को आर महसूस नहीं होना चाहिए कहने में। एक जनरल बाजवा और दूसरा जनरल फैज़। उसकी तफ़सीलात में मैं नहीं जाना चाहता। इसी वजह से तो अगर आप देखें तो जो तहरीक-ए-इंसाफ है वो कहती है कि जनरल बाजवा का कोर्ट मार्शल होना चाहिए। जो पीएमएलएन है वो कहते हैं जी जनरल फैज़ का कोर्ट मार्शल होना चाहिए। एक तो मैं इस हवाले से आपसे बात करूँगा कि ये मैंने उनसे सवाल किया, तो आगे से डीजीआईएसपीआर ने क्या जवाब दिया। दूसरा बात करेंगे कि जो आज डीजीआईएसपीआर ने एक बात की कि जो फ़ौज है वो एक नेशनल आर्मी है, यानी कि एक कौमी फ़ौज है। और इसमें तमाम जो मसलक के तमाम खित्तों के जो लोग हैं इस फ़ौज के अंदर शामिल हैं। तो फ़ौज किसी एक सियासी जमात या किसी एक सियासी जो नज़रिया है उसके साथ नहीं है। और इस इवन के थिंकिंग को जो डीजीआईएसपीआर ने कहा उसको डिस्करेज करना चाहिए। इसका क्या मतलब है, इसको थोड़ा इंटरप्रेट करेंगे। और तीसरा ये बात करेंगे क्योंकि आपको पता है कि पंजाब के अंदर जो इंतखाबात का मामला है, वो 2 वजूहात की वजह से अभी तक ताख़ीर का शिकार है। एक कि ज़ाहिर है कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसने कहा कि वफ़ाक़ी हुकूमत ने हमें पैसे नहीं दिए। दूसरा उन्होंने ये कहा कि सिक्योरिटी की जो इस वक्त सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर, जैसे टीटीपी जैसे जो ग्रोह हैं दोबारा सर उठा रहे हैं, तो जो सिक्योरिटी इदारे हैं, जो फ़ौज है, उन्होंने जो अपनी मैन पावर है वो देने से इनकार किया है। इस हवाले से क्या डीजीआईएसपीआर ने कहा है, वो भी आपको बताएँगे। लेकिन स्टार्ट में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आई एम श्योर कि मेरा अपना एक कंसिडर्ड व्यू है कि पाकिस्तान अगर इसने आगे बढ़ना है, ये उसी सूरत में हम बढ़ सकते हैं जब तक हम उन लोगों को अकाउंटेबल नहीं ठहराएँगे, उन लोगों को सज़ा नहीं देंगे कि जिन्होंने गलत फ़ैसले किए हैं, जिनकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान हुआ है। और ख़ास करके वो लोग, वो इदारों के सरबराह जिन्हें हम मुक़द्दस गाय कहते हैं, यानी कि फ़ौज के अंदर मसलन जनरल बाजवा और जनरल फैज़, उन पर जो इल्ज़ामात की जो फ़हरिस्त है, वो बहुत तवील है। ज़ाहिर है कि मैं अदालत नहीं हूँ, मैं अपना जजमेंट नहीं पास करना चाहता, लेकिन इन दोनों के खिलाफ कम से कम इतना मवाद ज़रूर मौजूद है कि इनके खिलाफ तहकीकात तो होनी चाहिए। तो यही वजह थी कि मैंने आज डीजीआईएसपीआर से, और मेरा वो आखिरी सवाल था, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर हो गई। मैंने उनसे क्या सवाल किया, सबसे पहले आप देखें कि मेरा सवाल क्या था और उसके बाद जो डीजीआईएसपीआर है उन्होंने क्या जवाब दिया। ये एक इस्तिलाह कहते हैं कि जब आर्मी के अंदर चेंज ऑफ कमांड होती है तो उसके साथ ही फिर अकाउंटेबिलिटी भी होती है। ये खबरें भी आती रही हैं कि जब से नए आर्मी चीफ ने टेक ओवर किया है, कुछ इंटरनल पर्जिंग भी हुई है, कोई क्रैकडाउन भी हुआ है, उस हवाले से बताएं। दूसरा, एक आम तौर पर परसेप्शन ये है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त वो मुआशी मसाइल हों, सियासी मसाइल हों या सिक्योरिटी के मामलात हों, 2 लोगों का नाम आता है आपके इदारे से ताल्लुक है उनका, एक जनरल बाजवा और दूसरा जनरल फैज़। तहरीक-ए-इंसाफ कहती है कि जनरल बाजवा का कोर्ट मार्शल होना चाहिए, पीएमएलएन कहती है जनरल फैज़ का कोर्ट मार्शल होना चाहिए। तो इस हवाले से क्या
इंटरनल कोई असेसमेंट हो रही है कि आपके ये दोनों जर्नैल थे, क्या इन्होंने वाकई कोई अपने मैंडेट से तजावुज़ किया, इख्तियारात से तजावुज़ किया, कि इनके खिलाफ कोई महकमाना कार्रवाई होनी चाहिए? अच्छा जी, ये जो आपने बात की पर्जिंग की, मैं आपको कहूँगा कि आर्मी से रिलेटेड अगर कोई भी खबर है, कोई आप न्यूज़ है, तो आप अपनी तवज्जो सिर्फ ISPR के प्रेस रिलीज तक ही रखें, वहीं वो दैट इज़ द ओनली क्रेडिबल सोर्स. एंड जस्ट बाय द वे ऑन टेकिंग एडवांटेज ऑफ दिस, आपने देखा होगा देयर इज ISPR के बहुत से फेक अकाउंट्स भी सोशल मीडिया पे हैं. देयर इज वहाँ पे ISPR का सिर्फ एक ही जो ऑफिशियल हैंडल है, दैट इज़ दी ओनली एक्चुअल सोर्स जो इंफॉर्मेशन का आर्मी के बारे में और आर्म फोर्सेस के बारे में है. तो उसी पे तवज्जो रखें. तो दैट इज़ तो फिर ये इस तराबी किस्म के जो सवालात हैं जो कि मफरूज़े और स्पेकुलेशन पे बेसिस हैं, इस पे आप नहीं जाएंगे. नहीं, ये आप कुछ कहना चाह रहे हैं मजीद? नहीं, आपका जवाब ही मैं अच्छा, जवाब जो आपने जहाँ तक जो आपने जिक्र किया, देखिए आर्मी का एक अपना जो एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव निज़ाम मौजूद है. यहाँ लाखों अफराद इस अदारे में काम करते हैं और करते रहते हैं. इसका एक अपना बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम मौजूद है फॉर इंस्टीट्यूशन. अगर कोई तामीरी तनकीद हो और कोई चीज़ हो जिससे वो तादीबी कार्रवाई होती है, बट दैट सिस्टम इज़ बेस्ड ऑन फैक्ट्स. दैट सिस्टम जो हमारा है वो बेस्ड है ड्यू प्रोसेस के ऊपर और प्रोवाइडिंग जस्टिस टू ऑल दी पार्टीज. जी, देखा आपने जो मेरा सवाल क्या था और DG ISPR ने क्या जवाब दिया, मुझे रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है. ये ट्विटर के ऊपर भी ये मैंने अपना सवाल और DG ISPR का जवाब डाला और लोगों पर छोड़ दिया, और लोगों का यही ख्याल था कि सवाल आपका बड़ा वैलिड था, लेकिन उस तरीके से जवाब नहीं आ पाया जो DG ISPR का जिस तरीके से जवाब उन्हें देना चाहिए था. अब मेरे ख्याल में जो बात उन्होंने की है, जो भी उन्होंने बात की है, एक बात मैं ज़ाहिर है एक्नॉलेज करूँगा कि ये कोई इतना आसान सवाल नहीं था कि उसका वो जवाब देते, क्योंकि हमारे यहाँ पहले ही इस वक्त जो एस्टेब्लिशमेंट है वो बड़ी मुश्किलात से दो चार है. बहुत हर तरफ से उन पर अटैक हो रहे हैं. तो ये भी मुझे पता है कि इवन अगर मौजूदा आर्मी चीफ चाहें भी कि अगर किसी साबिक जर्नैल के खिलाफ कोई कार्रवाई करने की ख्वाहिश भी रखते हों, तो शायद मौजूदा हालात में वो अभी ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि वो नहीं चाहेंगे कि फ़ौज के अंदर से भी एक नया फ्रंट खुले. लेकिन मेरा ये अपना मानना है कि अगर वाकई जो मौजूदा आर्मी चीफ है जनरल आसिम मुनीर, ये जो अपने प्रीडिसेसर्स हैं उनसे मुख्तलिफ कुछ करना चाहते हैं, तो इन्हें वो काम करना चाहिए जो माजी में जो आर्मी चीफ हैं जिन्होंने नहीं किया. मतलब इदारे के अंदर अगर बेशक वो आर्मी चीफ ही क्यों ना हो, बेशक वो ISI का सरबराह ही क्यों ना हो, अगर इख्तियारात से तजावुज़ हुआ है, अगर किसी ने अपने मैंडेट की खिलाफ वर्जी की है, तो उनके खिलाफ जो भी तरीक़ाकार है कार्रवाई तो होनी चाहिए. अब देखते हैं कि क्या ऐसा होता है या नहीं होता. कम से कम आज के जो DG ISPR का जवाब था, उससे तो बिल्कुल भी ऐसा लगता है कि ये नो गो एरिया है, इसके बारे में सोचना भी नहीं. दो के मेरे पास जो मालूमात हैं, जो इत्तलात हैं, जनरल बाजवा को तो छोड़ दें, लेकिन ये ज़रूर है कि जनरल फैज़ जो हैं उनको कोई सवालनामा ज़रूर भेजा गया है. वो तवील सवालनामा है मुख्तलिफ जो मामलात हैं उसके बारे में. तो इसका मतलब है कि अगर सवालनामा भेजा है तो कहीं न कहीं कोई तहकीकात भी हो रही हैं, कोई इंक्वायरी भी हो रही है. लेकिन ज़ाहिर है कि ये इस तरह के हसास मामलात हैं कि जब कोई कार्रवाई होगी, उसका कोई हतमी नतीजा निकलेगा, तो तभी शायद तमाम जो तफसीलात हैं वो मंज़र आम पर आएँ. बट नेवरदलेस इस मौके पर DG ISPR ने यही मुनासिब समझा कि जो खामोशी है या जो एक नबतुल्ला आंसर है, वही आई थिंक बेहतर हिकमत अमली है. अब दूसरी जो बात है, जो हेडलाइन भी बन रही है, जो DG ISPR का जो स्टेटमेंट है, उन्होंने ये कहा है कि जो फ़ौज है वो एक कौमी इदारा है, यानी कि एक नेशनल आर्मी है. इसमें तमाम मसलक के लोग शामिल हैं, तमाम सूबों से इसमें यहाँ पे नुमाइंदगी है. हर नज़रिया रखने वाले लोग फ़ौज के अंदर शामिल हैं. लेकिन इसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि फ़ौज किसी एक मखसूस जमात की नुमाइंदगी करती है या उसकी हिमायत करती है या उसके नज़रिए को आगे लेके चलती है. वो कहते हैं अगर ऐसा हो तो दुनिया में कोई भी अगर फ़ौज है, अगर वो किसी एक ख़ास जमात, किसी एक कोई मजहबी ग्रोह उसके नज़रियात को आगे लेके चलेगी,
تو پھر اس سے اس ملک کے اندر صرف افراتفری ہوگی. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اس جو آئیڈیا کو بھی جو پولیٹیشنز ہیں ان کو ڈسکریج کرنا چاہیے کہ فوج کو آپ اس طرح سے پولیٹیسائز نہ کریں. اور انہوں نے کہا کہ فوج کا اگر سیاستدانوں کے ساتھ یا سویلین گورنمنٹ کے ساتھ کوئی تعلق ہے بھی تو ظاہر ہے کہ ایک آئینی ان کے ساتھ تعلق ہے. اور دوسرا جہاں تک دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے یا جو دفاعی معاملات ہیں اسی معاملے کو لے کر کے ہے. ادر دین دیٹ فوج جو ہے اس کا کسی سیاسی جماعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بحیثیت ادارہ جو فوج ہے وہ سیاستدانوں کا اور تمام جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا وہ احترام بھی کرتے ہیں, یعنی کہ ان کے لیے وہ قابل احترام ہے. اب اس بیان کی دو انٹرپریٹیشن ہیں. ایک انٹرپریٹیشن تو یہ ہے کہ دیکھیں جی موجودہ جو تناظر ہے, موجودہ جو حالات ہیں اس میں خاص کر کے جو پی ٹی آئی یا ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید جو موجودہ آرمی ہے یہ ایک طرح سے جو پی ڈی ایم ہے یا نون لیگ ہے ان کی بی ٹیم بن گئی ہے. اور لندن پلان کا بھی وہ حوالہ دیتے ہیں کہ شاید موجودہ آرمی چیف جو ہیں وہ نواز شریف کے ساتھ کوئی اس طرح کی انڈرسٹینڈنگ کر کے آئیں گے کہ ان کے مفادات کو وہ آگے لے کے چلیں گی. ایک اس کی انٹرپریٹیشن تو یہ ہے کہ یہ بنیادی طور پر اس تاثر کو زائل کرنے کی کوشش کی گئی ہے اینڈ ایون ود ان رینک اینڈ فائل یہ میسج دینے کی کوشش کی گئی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. فوج جو ہے وہ جو اس کا آئینی اور قانونی جو رول ہے وہ صرف وہی ادا کر رہی ہے, کسی خاص جماعت کے نظریے کو یا اس کے نیریٹو کو آگے لے کر کے نہیں چل رہی. لیکن اس کا ایک دوسری تشریح بھی ہے اور آئی تھنک کہ وہ جو انٹرپریٹیشن ہے وہ دیٹ از مور ریلیونٹ, کیونکہ یہ بات مجھے پتا ہے کہ بے شک موجودہ جو بھی حالات ہیں اگر جو سول اور ملٹری قیادت ہے اس وقت کی ان کے درمیان تعلقات اگر ٹھیک ہیں یا ان کے جو انٹرسٹس ہیں آپ کہہ سکتے ہیں وہ اس وقت وہ جڑے ہوئے ہیں, اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ فوج کے اندر اگر ہم کسی سے بھی بات کریں تو نون لیگ کے لیے یا پیپلز پارٹی کے لیے یا مولانا فضل الرحمان کے لیے کوئی اس طرح سے نرم گوشہ ہے. اگر کسی جماعت کے لیے رینک اینڈ فائل کے اندر میں یہ بات کر رہا ہوں ایون ان کی فیملیز کے اندر کسی جماعت کے لیے نرم گوشہ ہے یا سپورٹ ہے تو وہ تحریک انصاف کے لیے ہے. اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. اور اس کی ایک ریفلیکشن ایون آپ دیکھیں جو ریٹائرڈ فوجی افسران ہیں جو ویٹرنز ہیں, کیونکہ عام طور پر یہ کہا جاتا ہے جو یہ ریٹائرڈ فوجی افسران ہیں ان کی جو ایکس سروس مین سوسائٹی ہے یا ویٹرنز آف پاکستان ہے اس طرح کی جو تنظیمیں ہیں اس کا ایک مقصد جو ریٹائرڈ فوجی افسران ہیں ان کی ویلفیئر ہے. دوسرا اس کا ایک مقصد کہ جو فوج کے اوپر تنقید ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ فوج کے اندر ایک خاص کوڈ آف کنڈکٹ ہے کہ وہ شخص آ کر جواب تو نہیں دے سکتا پبلکلی. تو پھر جو فوج کا نقطہ نظر ہے تو یہ ریٹائرڈ جو فوجی افسران ہیں ان کے ذریعے کنوے کیا جاتا ہے, یہ ریفلیکٹ کرتے ہیں جو فوج کا نقطہ نظر ہے. لیکن جب سے عمران خان اقتدار میں ان کو اقتدار سے نکالا گیا تو چیزیں بڑی مختلف ہو گئیں. یہاں پر جو ایکس سروس مین سوسائٹی ہے یا ویٹرنز آف پاکستان ہے انہوں نے کھل کر جو تحریک انصاف ہے یا ان کا جو نیریٹو ہے ان کی حمایت کی ہے. اور یہ نہیں ہے ان لائن ود جو فوج کی قیادت ہے اس وقت سوچتی ہے. تو اس سے کیا اندازہ ہوتا ہے کہ جو ویٹرنز ہیں جو ریٹائرڈ فوجی افسران ہیں جو وہ تحریک انصاف کے حق میں اس طرح سے بولتے ہیں تو اس سے یہ بھی ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں فوج کے اندر عمران خان اور تحریک انصاف کی حمایت موجود ہے. تو یہ جو آج بات کی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے, آئی تھنک اس کا یہ بھی پیغام ہے کہ اگر فوج کے اندر کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ عمران خان نجات دہندہ ہیں تو اس کو وہ اپنے ذہنوں سے نکال دیں, کیونکہ فوج اس طرح سے نہیں سوچتی, وہ کسی ایک سیاسی جماعت کے نظریے کو جو ہے وہ آگے لے کر کے نہیں چلتی. تو اس کے اندر ایک یہ پیغام بھی ہے. اور آخر میں جو اہم ایک نقطہ ہے وہ ہے پنجاب میں انتخابات کے حوالے سے. اب کیونکہ 27 کو آئی بلیو کہ دوبارہ پھر سماعت ہوگی, جو ڈیڈ لائن دی تھی سپریم کورٹ نے اور چیف جسٹس نے جو 3 رکنی بینچ تھا کہ وہ 21 ارب روپے جاری کریں اور اس کے بعد اگر نہ جاری کیے تو پھر کارروائی بھی ہو سکتی ہے. اور ابھی تک چیف جسٹس نے یہی تاثر دیا کہ جو بھی ان کو بریفنگ دی گئی ڈی جی آئی ایس آئی نے, ڈی جی ایم او نے چیمبر میں, اس کو ایک لحاظ سے سیریس یا مسترد کر دیا کہ شاید یہ کوئی ریزن نہیں ہے کہ پنجاب کے اندر انتخابات ملتوی کیے جائیں. تو اگلا جو مرحلہ ہے کہ اگر جو سپریم کورٹ ہے اگر 21 ارب روپے مل بھی جاتے ہیں الیکشن کمیشن کو تو کیا فوج جو ہے وہ اپنے بندے دے گی, اپنے جوان دے گی کہ پنجاب کے اندر وہ انتخابات کی ڈیوٹیاں دیں.
تو اس حوالے سے جب ان سے سوال ہوا تو بڑا واضح، یہ پہلے بھی میں آپ کو اس پہ ایک ویڈیو کر چکا ہوں جس میں آپ کو بتایا تھا، جب کور کمانڈرز کی کانفرنس ہوئی تھی اور اس میں جب انہوں نے کہا تھا کہ کانسٹیٹیوشنلی مینڈیٹڈ رسپانسبلٹیز ادا کریں گے، تو میں نے اس میں بھی ایکسپلین کیا تھا اور یہی بتایا تھا کہ اگر سپریم کورٹ فوج کو کہے گی کہ آپ اپنے جوان جو ہیں یا فوجی مہیا کریں الیکشن ڈیوٹیز کے لیے، تو وہ کہیں گے کہ ہم کیونکہ وفاقی حکومت کا ایک ادارہ ہے، ذیلی ادارہ ہے، تو جہاں تک فوج کو بلانے کا تعلق ہے الیکشن کے اندر، تو وہ وفاقی حکومت ہی ہمیں بلا سکتی ہے۔ تو آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہی موقف اپنایا کہ آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت جو فوج کو بلانے کا اختیار ہے وہ وفاقی حکومت کے پاس ہے، اور اس سلسلے میں انہوں نے کہا کہ ہم نے الیکشن کمیشن کو اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو اپنے موقف سے آگاہ کر دیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ ڈیپینڈ کرے گا اگین، مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ ان کو براہ راست کہتی بھی ہے تو جو فوج کا موقف ہے وہ یہی ہوگا کہ ہمیں اگر کوئی بلا سکتا ہے تو وہ وفاقی حکومت بلا سکتی ہے۔ اب سپریم کورٹ اس کو کیسے لیتی ہے یہ الگ بات ہے۔ کچھ لوگوں نے حوالہ دیا آئین کے آرٹیکل 190 کا، کیونکہ آئین کا جو آرٹیکل 190 ہے وہ ریفلیکٹ کرتا ہے کہ جو تمام پاکستان کے اندر ادارے ہیں، اتھارٹیز ہیں، وہ پابند ہیں کہ وہ جو عدالتیں اور خاص کر کے جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اس پر ان کے فیصلوں کو عمل درآمد کروانے کے حوالے سے ان کے ساتھ تعاون کرے۔ تو ایک انٹرپریٹیشن یہ بھی ہے کہ سپریم کورٹ کے پاس انڈر آرٹیکل 190 یہ اختیار ہے کہ وہ براہ راست فوج کو کہہ سکتی ہے کہ آپ الیکشن ڈیوٹیز دیں۔ لیکن ماضی میں اس کی ایک مثال موجود ہے 1997 میں، جب سپریم کورٹ کے اندر تنازع چل رہا تھا جسٹس سجاد علی شاہ کا اور جو نون لیگ کی حکومت تھی، اور اس وقت جسٹس سجاد علی شاہ نے ایک خط لکھا تھا آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت کو انڈر آرٹیکل 190 کہ ان کی سپریم کورٹ کو سیکیورٹی مہیا کی جائے، لیکن وہ خط انہوں نے ڈیفنس سیکرٹری کو بھیج دیا۔ مطلب یہ کہ اس پر عمل درآمد نہیں کیا۔ تو کیا اس دفعہ بھی ایون کہ اگر آرٹیکل 119 وہ کرتے ہیں اور جی ایچ کیو کو براہ راست سپریم کورٹ حکم دیتی ہے کہ آپ جو الیکشن ڈیوٹیز کے لیے اپنے بندے جو ہیں وہ سپیئر کریں، تو کیا اگین اس دفعہ جی ایچ کیو جو ہے وہ ریفر کر دے گا ڈیفنس سیکرٹری کو، اور ڈیفنس سیکرٹری جو ہے پھر وفاقی حکومت کی رائے لے گا، اور ظاہر ہے کہ وفاقی حکومت جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے وہ تو اس وقت بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ پنجاب کے اندر انتخابات ہونے چاہیے، نہ ہی اس سلسلے میں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ تعاون کر رہی ہے۔ تو یہ دو تین اہم نکات تھے۔ ویسے تو بڑی طویل وہ پریس کانفرنس تھی، اس پر آپ تجزیے اور تبصرے سن ہی رہے ہوں گے، لیکن یہ دو تین اہم نکات تھے تو میں نے کہا اس کے بارے میں بات کی جائے۔ اینی ویز آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔